मुश्किलें गुजर जाती है, हौसले जीत जाते हैं। हौसलामंद लोग मंजिल पर पहुंचकर दम लेते हैं। उन्होंने मसाइल को मैनेज करते वक्त सबसे मजबूत रद्द-ए-अमल का इंतखाब करना सीख लिया होता है, और यही असल कुंजी है मसाइल को मैनेज करना, क्योंकि हमारी ज्यादातर इम्कानात देखने वाली सोच के बावजूद ऐसे मसाइल हैं जिनका कोई हल नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हर मसले का एक मनफी और एक मस्बत रद्द-ए-अमल है। आखिरी तज्ज़िये में हौसलामंद लोग जो मुश्किल वक्त से कामयाबी से गुजर जाते हैं, ऐसा इसलिए कर पाते हैं क्योंकि वो अपने तकालीफ पर मस्बत रद्द-ए-अमल का इंतखाब करते हैं। ये हमेशा इतना आसान नहीं होता जितना लगता है। मसले को कभी बहाना न बनने दे। मिसाल के तौर पर उस हमल के बारे में सोचें जिसकी ख्वाहिश नहीं थी। आपके सामने कौन से रास्ते हैं, कौन से मुतबादिल रास्ते हैं, कौन सा हल सचमुच हल है, आप कैसे तयीन करेगा, कौन सा रद्द-ए-अमल मस्बत है और कौन सा मनफी। मुझे आखिरी सवाल का जवाब पहले देने दे। मस्बत रद्द-ए-अमल वो होता है जो इंसानी खानदान के इज्तिमाई वक़ार में सबसे ज़्यादा इजाफा करे। मैं मुख्तलिफ रस्तों में उस रस्तों का इंतखाब करूँगा जिस पर चलने से इंसानी खानदान को कम से कम शर्मसार होना पड़े। मैं उस रद्द-ए-अमल का इंतखाब करूँगा जिसके नतीजे में मुझे इंसान होने पर ज़्यादा से ज़्यादा फ़ख्र महसूस हो। इसके अलावा मस्बत रद्द-ए-अमल वो होगा जो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा खुशी फराहम करे। इसके अलावा मस्बत रद्द-ए-अमल वो होगा जिसके ज़रिए माशरे में तामीरी इजाफा करने का सबसे ज़्यादा इम्कान हो। इसके बरअक्स मनफी रद्द-ए-अमल वो रद्द-ए-अमल होगा जो मेरे लिए या इंसानी खानदान के लिए सबसे ज़्यादा शर्मनाक हो, और जो मेरे मसले में से कोई खैर बरामद न होने दे। मसले के सबसे मजबूत रद्द-ए-अमल को चुनने के इन मजबूत उसूलों की बुनियाद पर एक अरसे से इस बात की वकालत कर रहा हूँ कि ऐसे हमल को पूरा होने देना चाहिए और बच्चे को किसी बेऔलाद खानदान की दुआओं का जवाब समझना चाहिए। मसले का सबसे मजबूत रद्द-ए-अमल उसके चुनने के उन उसूलों के दूसरे मसाइल पर किस तरह इतलाक होता है। मिसाल के तौर पर खौफनाक माशी बदहाली का मस्बत रद्द-ए-अमल क्या है। ऐसी सूरत हाल में क्या मस्बत रद्द-ए-अमल ये होगा कि इंसान पीछे हट जाए, भाग जाए, शराब, नशावर दवाइयाँ या खुदकुशी में पनाह ढूंढे? नहीं, इसी तरह के मनफी रद्द-ए-अमल मसले का आर्जी हल पेश करते हैं और इससे बड़े मसाइल पैदा होते हैं। अपने बिलों की अदायगी के लिए पैसे चुराना एक मनफी हल है, क्योंकि उससे मसाइल का एक पूरा नया सेट पैदा हो जाएगा। आपके अंदर ऐसा बीत खुल जाएगा और उसके पकड़ जाने का डर पैदा हो जाएगा। आप हमेशा शर्मिंदा रहेंगे, आपकी इज्जत नफ्स ख़त्म हो जाएगी और इंसानी खानदान की इज्तिमाई इज्जत नफ्स ख़त्म हो जाएगी। किसी मसले के मस्बत हल के लिए पहल करने की हिम्मत की ज़रूरत हो सकती है। अपने कर्जदारों का सामना करने और उनके साथ ईमानदारी और साफगोई के साथ मामला करने के लिए हिम्मत की ज़रूरत होती है। अगर वो फौरी अदायगी के लिए दबाव डालते हैं और आपको दरकार वक़्त देने से इनकार करते हैं तो दिवालियापन की दरख्वास्त दायर करने के कानूनी और उसके भी अच्छे रास्ते हैं। इससे आपको इतना वक्त मिल जाएगा कोई गैर कानूनी काम किए बगैर अपने मसले का हल तलाश कर सके। ये बात आइए हम अज़दवाजी ज़िंदगी में झगड़ों और परेशानियों के मसले पर गौर करें। बरसों तक ये माना जाता है कि बच्चों के लिए ये बेहतर है कि वो उस घर में रहने के बजाय जहाँ माँ बाप अक्सर लड़ते हो वालिदैन में से एक के साथ सुकून से रहे। इस बेबुनियाद और गैर साइंसी मफरूज़े पर यकीन करके हज़ारों शादीशुदा जोड़ों ने अज़दवाजी ज़िंदगी की तलखियों के फौरी हल के लिए अलहदगी का इंतखाब किया है। बहुत से लोगों को वाकई ये यकीन था कि ये बच्चों के लिए बेहतर है।
لیکن حال ہی میں تحقیق بتاتی ہے اگر بچوں کی حکومت ہو تو کوئی طلاق نہ ہو۔ ہم اس بارے میں کچھ بھی نہیں جانتے کہ بچوں پر طلاق کے طویل مدت اثرات کیا ہوتے ہیں۔ اگر ہم ایسی دنیا میں رہ رہے ہوتے ہیں جہاں بچوں کی حکومت ہوتی تو ایک بھی طلاق نہ ہوتی۔ بچوں کی نفسیات کے ایک ماہر نے کہا ہے کہ ماں باپ کی طلاق میں بچوں کے لیے کوئی بہتری ہوتی کہ ماں باپ میں سے ایک کے ذریعے پالا گیا بچہ ماں اور باپ دونوں کے ذریعے پالے گئے بچوں سے خود کو زیادہ محسوس کرتا ہے یا اس سے بہتر ہوتا ہے۔ انہوں نے نوجوانوں میں خودکشی یا نشہ آور ادویات کے استعمال، کم عمری میں ماں بن جانے، شراب نوشی اور یہاں تک کہ قتل کے بڑھتے ہوئے واقعات کی طرف توجہ دلائی۔ مسائل جو 60 کی دہائی میں پیدا ہوئے اور 70 کی دہائی میں اس نے پروان چڑھے۔ اسی طرح کی تحقیق بتاتی ہے کہ تناؤ اور جھگڑوں کے باوجود اکٹھا رہنا زیادہ مثبت ہو سکتا ہے۔ میرے ماں باپ میں بھی جھگڑے ہوتے تھے۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ میرے بچپن میں ہمارے گھر میں بعض اوقات سخت طلاق کلامی ہوتی تھی، لیکن طلاق کے بارے میں کبھی سوچا بھی نہیں، اس وجہ سے کہ میں اس یقین کے ساتھ بڑا ہوا کہ کسی مسئلے کا حل یہ نہیں ہے کہ انسان اس سے بھاگ جائے۔ مجھے اس بات کا یقین اس لیے ہے کیونکہ میرے ماں باپ نے مسائل کے باوجود اپنی شادی کو قائم رکھا۔ میں بہتر انسان ہوں، اپنے مقصد کے ساتھ زیادہ وفادار ہوں۔ ان کی کبھی کم نہ ہونے والی محبت نے مجھے وفاداری کی اہمیت بھی یقین کرنا سکھایا۔ اگر آپ یہ جانتے ہیں کہ طلاق کوئی حل نہیں ہے تو حیرت انگیز طور پر آپ دوبارہ محبت کرنا سیکھ سکتے ہیں۔ مشکلیں گزر جاتی ہیں، حوصلے جیت جاتے ہیں۔ حوصلہ مند لوگ منزل پر پہنچ کر دم لیتے ہیں۔ انہوں نے مسائل کو مینج کرنے وقت سب سے مثبت رد عمل کا انتخاب کرنا سیکھ لیا ہے، اور یہی اصل کنجی ہے مسائل کو مینج کرنا، کیونکہ ہماری تمام تر امکانات دیکھنے والی سوچ کے باوجود ایسے مسائل ہیں جن کا کوئی حل نہیں ہے۔ مشکلیں گزر جاتی ہیں، حوصلے جیت جاتے ہیں۔ حوصلہ مند لوگ منزل پر پہنچ کر دم لیتے ہیں۔ انہوں نے مسائل کو مینج کرتے وقت سب سے مثبت رد عمل کا انتخاب کرنا سیکھ لیا ہوتا ہے، اور یہی اصل کنجی ہے مسائل کو مینج کرنا، کیونکہ ہماری زیادہ تر امکانات دیکھنے والی سوچ کے باوجود ایسے مسائل ہیں جن کا کوئی حل نہیں ہے۔ اگر آپ کی ٹانگ کٹ گئی ہے تو آپ اسے دوبارہ نہیں اگا سکتے، لیکن آپ بہتر سے بہتر مصنوعی ٹانگ لگا کر اس مسئلے کو مینج ضرور کر سکتے ہیں۔ آپ دوسروں سے بہتر چلنے، زیادہ آسانی سے چلنے اور زیادہ تیزی سے چلنے کا طریقہ سیکھ کر اسے مینج کر سکتے ہیں۔ آپ کو دیکھ کر اس انسان کے دل میں بھی جذبہ پیدا ہوگا جس کی زندگی آپ جیسی ہے۔ میں یہ دعویٰ نہیں کرتا کہ امکانات دیکھنے والی سوچ ہر مسئلے کا حل کر سکتی ہے، لیکن مجھے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایمان اور یقین کے ساتھ اگر مسائل حل ہو سکتے ہیں، انسانوں کے لیے ناممکن ہے لیکن خدا سب کچھ کر سکتا ہے۔ لیکن اگر کسی مسئلے کا حل ہی نہ ہو تو پھر کیا کریں؟ جب آپ مسئلے کو حل نہ کر سکے تو اسے مینج کریں۔ فاتحین وہ کیسے کرتے ہیں؟ جب وہ مسئلے کو حل نہیں کر سکتے تو اسے نئی سوچ کے ساتھ مینج کرتے ہیں۔ اور آپ یہ کیسے کر سکتے ہیں؟ آپ نئی سوچ کے ساتھ مسائل کو مینج کرنے کے 12 اصولوں پر عمل کر کے ایسا کر سکتے ہیں۔ ہم اگلے باب میں ان اصولوں کے بارے میں بات کریں گے۔